बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान बरकरार है। स्टॉक मार्केट में 590 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है और 100 इंडेक्स 67,000 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा शहरियार जंजुआ से। जी शहरियार, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? ये बिल्कुल आज भी एक तारीख साज दिन है स्टॉक मार्केट के लिए। 67,000 पॉइंट्स की रिकॉर्ड सतह स्टॉक मार्केट का 100 इंडेक्स अबूर करने में कामयाब हुआ है। कल मॉनेटरी पॉलिसी की अनाउंसमेंट हुई थी। तवक्कुआत के ऐन मुताबिक स्टेट बैंक ने शरह सूद को 22% पर मुस्तहकम रखने का फैसला किया था और बज़ाहिर आज ऐसा ही लग रहा है कि स्टॉक मार्केट के ब्रोकर्स ने इस फैसले का खैर मकदम किया है। इसी वजह से आज ट्रेडिंग शुरू होते ही स्टॉक मार्केट में एक बार फिर से तेजी देखी जा रही है। स्टेट बैंक ने यह कहा था कि इन्फ्लेशन मुल्क में काफी बढ़ रहा है, गैस की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उसके असरात आ रहे हैं महंगाई पर। यही वजह है कि जो शरह सूद बज़ाहिर कम करनी थी स्टेट बैंक को, उसको बरकरार रखा गया। आने वाले दिनों में स्टॉक मार्केट मजीद जो खबरें होंगी उन्हीं पर रिएक्ट करेगी और लग यही रहा है कि 70,000 पॉइंट्स का लेवल भी स्टॉक मार्केट आने वाले 1-1.5 हफ्ते में उबूर कर सकती है। जी शहरियार, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत आज होगी। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच 11:30 बजे समाअत करेगा। तो फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत आज होगी। हसीब मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। हसीब, कितने बजे ये समाअत शुरू होगी? देखिए, समाअत का आगाज़ दिन 11:30 बजे होगा, जो कि 6 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में। और ये फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो कि सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था 23 अक्टूबर को, उसके ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपीलें ये दायर की गई थी, जिसके ऊपर ये आज समाअत होने जा रही है। 6 रुकनी ये लार्जर बेंच है जिसके ऊपर आज दिन 11:30 बजे आगाज़ होगा, जिसके अंदर जस्टिस सरदार तारिक मसूद होंगे, इसी तरह जस्टिस इरफान सादत होंगे, मसरत हिलाली होंगी और इसी तरह दीगर जो 6 रुकनी ये बेंच है ये समाअत का आगाज़ करेगा। अगर इसके अंदर एक दरख्वास्त गुजार हैं जवाद एस ख्वाजा, जो कि साबिक चीफ जस्टिस रहे हैं, उनकी जानिब से जो है वो जस्टिस सरदार मोहम्मद तारिक के ऊपर जो है एतराज़ उठाया गया है और उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि वो एक अपना नोट जो है शाया कर चुके हैं और जिसके अंदर वो अपना एक माइंड सेट जो है वो ज़ाहिर कर चुके हैं कि ये मामला जो है वो हाई कोर्ट में जाना चाहिए था। और इसके साथ साथ जब पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की ने एक 9 रुकनी बेंच बनाया था, तश्कील किया था खसूसी अदालतों के हवाले से, तो उसके अंदर इनकी जानिब से एतराज़ अलहदगी जो है वो इख्तियार की गई थी। तो उनके ऊपर जस्टिस साबिक जस्टिस जवाद एस ख्वाजा की जानिब से एतराज़ उठाया गया है और इसके साथ साथ तो टोटल जो है 17 इंट्रा कोर्ट अपीलें ये दायर की गई थी, जिसके अंदर वफाकी हुकूमत भी थी, वजारत दिफा भी थी, निगरान हुकूमत पंजाब भी थी, इसी तरह दीगर जो है 17 दरख्वास्त गुजारान हैं जिनकी जानिब से ये इंट्रा कोर्ट अपीलें दायर की गई हैं। ठीक है, दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने नाअहली के मुद्दत से मुतल्लिक तमाम केसेस एक साथ सुनने का भी फैसला किया है, उस पर क्या अपडेट्स हैं? देखिए, ये नाअहली से मुतालिक जो है ये एक दरख्वास्त थी जिसके ऊपर ये फ़ैसला जारी किया गया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से, जिसके अंदर अदालत ने नोटिस जारी कर दिए हैं, जबकि अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल्स जो हैं तमाम सूबों के, उनको नोटिस जारी किए हैं। और अदालत की जानिब से हुक्मनामे में ये भी कहा गया है कि इस दरख्वास्त का जो है जो इलेक्शन आने वाले हैं उसके ऊपर कोई असर नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ जो नाअहली की मुद्दत के हवाले से ये जो है फ़ैसला दिया गया है कि उसके अंदर तायुन किया जाएगा, क्योंकि नोटिस जारी किए गए हैं अटॉर्नी जनरल को और तमाम एडवोकेट जनरल्स को, वो आके जो है अदालत को आगाह भी करेंगे और ब्रीफली जो है अपना जो एक स्टांस है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के जो एक्ट है उसके और सुप्रीम कोर्ट के जो कवानीन हैं उसमें जो है तजाद है, क्योंकि इलेक्शन एक्ट जो तरमीम आई थी उसके अंदर 5 साल की नाअहली की मुद्दत को तायुन किया गया था, उसका तायुन किया गया था, उसका तायुन किया गया था। सी, बहुत शुक्रिया आपका। साबिक चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ गैर शरई निकाह केस काबिल समाअत करार देने का तहरीरी फैसला जारी। रिकॉर्ड से साबित होता है खावर मानिका की दरख्वास्त
عدالتی دائرہ اختیار میں ہے۔ یہ حکم نامے کا متن ہے۔ درخواست گزار کے مطابق بشرا بی بی نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی سے دوران عدت شادی کی۔ درخواست گزار اور گواہوں کے بیانات کی بنیاد پر درخواست قابل سماعت قرار دی جاتی ہے۔ سول جج قدرت اللہ نے 4 صفات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس قابل سماعت قرار دینے کا تحریری فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ حکم نامے کے مطابق ریکارڈ سے ثابت ہوتا ہے خاور مانیکا کی درخواست عدالتی دائرہ اختیار میں ہے۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی زیر صدارت پارلیمانی بورڈ کا 8واں اجلاس آج ہوگا۔ ساہیوال ڈویژن سے امیدواروں کے انٹرویوز کیے جائیں گے۔ اجلاس میں ساہیوال میں استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ ممکنہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے تحت لیگی و اتحادی امیدواروں کا فیصلہ کیا جائے گا۔ تو قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی زیر صدارت پارلیمانی بورڈ کا 8واں اجلاس آج ہونے جا رہا ہے۔ حسن رضا ڈیپیوٹی بیورو چیف لاہور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ بالکل، مسلم لیگ نون کا 8ویں پارلیمانی بورڈ کا اجلاس جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی سربراہی میں شروع ہو چکا ہے، اور اس اجلاس میں چیف آرگنائزر مریم نواز شریف، پارٹی کے صدر جو ہے میاں محمد شہباز شریف اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما حمزہ شہباز شریف بھی آج اجلاس میں موجود ہیں، کیونکہ وہ امریکہ گئے ہوئے تھے۔ آج وہ بھی پارلیمانی بورڈ کا حصہ ہوں گے، اور اس اجلاس میں آج ساہیوال ڈویژن سے تعلق رکھنے والے افراد کو جو ہے ان کے انٹرویو کیے جائیں گے، اور اس میں اجلاس میں ساہیوال میں جو استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ ممکنہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے تحت لیگی اور اتحادی امیدواروں کا بھی فیصلہ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اوکارا سے تعلق رکھنے والے افراد کے بھی آج ہی انٹرویوز کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے پارلیمانی بورڈ سرگودا ڈویژن، راولپنڈی، ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان، صوبہ بلوچستان، خیبر پختونخوا کے مالاکنڈ، ہزارہ ڈویژن کے انتخابی امیدواروں کے ناموں پر غور کر چکا ہے، اور آج ہی جو ہے پنجاب اسمبلی سے تعلق رکھنے والے 20 نشستوں پر امیدواروں کے ناموں پر بھی حتمی طور پر غور کیا جائے گا۔ قومی اسمبلی کی جو ساہیوال کی ڈویژن ہے ان میں 9 سیٹوں کے حوالے سے امیدواروں کے نام فائنل کیے جائیں گے، اور اس اجلاس کے بعد ایک 6 رکنی وفد جو ہے وہ جان جائے گا، جہاں پر مسلم لیگ نون کے کچھ رہنماؤں سے ملاقات ہوگی اور رہنماؤں کی ملاقات بھی ہوگی۔ حسن، بہت شکریہ آپ کا۔ غزہ صورتحال کی بات کریں گے۔ اسرائیل کے نہتے فلسطینیوں پر بارود کی برسات جاری ہے۔ صہیونی فورسز کے المغازی کیمپ پر وحشیانہ بمباری، مزید 23 افراد شہید ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 18,000 سے زائد ہو گئی۔ 50,000 فلسطینی زخمی ہیں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد منظور کر لی ہے۔ اسرائیل کے نہتے فلسطینیوں پر بارود کی برسات، صہیونی فورسز کے المغازی کیمپ پر وحشیانہ بمباری، مزید 23 افراد شہید، جبکہ شہداء کی مجموعی تعداد 18,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے غزہ میں جنگ بندی سے متعلق قرارداد منظور کر لی۔ اسرائیلی فوج نے حماس کا ٹھکانہ کہہ کر اقوام متحدہ کا اسکول دھماکے سے اڑا دیا۔ غزہ بمباری سے حمایت کھونے پر امریکی صدر نے اسرائیلی کابینہ کو سخت گیر قرار دیتے ہوئے نیتن یاہو سے اسے تبدیل کرنے کا مشورہ دے دیا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی ایک اور وحشت ناک کارروائی، حماس کا ٹھکانہ قرار دے کر اقوام متحدہ کے اسکول کو دھماکے سے اڑا دیا۔ 24 گھنٹوں میں اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں میں مزید 200 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے غزہ میں انسانی بنیادوں پر فوری جنگ بندی سے متعلق غیر واجب العمل قرارداد منظور کر لی۔ جنرل اسمبلی کے 193 رکنی پارلیمان میں 153 ارکان نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا، جبکہ امریکہ اور اسرائیل سمیت 10 ممالک نے قرارداد کی مخالفت کی اور 23 ممالک ووٹنگ کے عمل سے غیر حاضر رہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم کو خبردار کیا ہے کہ غزہ پر بلا تفریق بمباری کے باعث اسرائیل اپنی حمایت کھونے لگا ہے۔ اپنی انتخابی مہم کے دوران امریکی صدر کا کہنا تھا نیتن یاہو کو اپنی سخت گیر حکومت کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اسرائیلی تاریخ کی سب سے زیادہ قدامت پسند حکومت ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق امریکی صدر کا بیان عالمی دباؤ اور غزہ میں بلا تفریق اسرائیلی بمباری پر امریکیوں کے تحفظات میں اضافے کے بعد سامنے آیا ہے۔ ادھر فلسطین کے حامی طالب علموں کے خلاف کارروائی نہ کرنے کے معاملے پر امریکی ہارورڈ یونیورسٹی کا بورڈ ادارے کے سربراہ کے حق میں ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ یونیورسٹی نے ڈاکٹر کلاڈن کو عہدے پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن آئندہ ماہ بھارت کا دورہ نہیں کریں گے۔ بھارت کے یوم جمہوریہ کی تقریبات میں امریکی صدر شرکت نہیں کریں گے۔ امریکی صدر کا جنوری میں بھارت کا دورہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بھارت کو دنیا بھر میں شرمندگی اٹھانا پڑ رہی ہے۔ اس سے پہلے کینیڈا کی جانب سے بھی ہم نے دیکھا کہ بڑا سخت رد عمل سامنے آیا سکھ رہنما کے قتل پر۔ اب امریکی صدر بھی بھارت کا دورہ نہیں کر رہے۔ کراچی میں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔
तो क्या मैदान खाली छोड़ना चाहिए? देखिए, मैंने ये कहा है कि जो आज मुल्क के सियासी हालात, इसमें इलेक्शन कुछ नहीं देगा, एक बड़ी खराबी पैदा होगी। मैं उस खराबी का हिस्सा नहीं बनना चाहता। मैदान छोड़ने का मतलब एहतजाज होता है। जब मुझे जैसा आदमी जो 35 साल से सियासत में अगर ये बात कर रहा है तो ज़रा उसको समझने की कोशिश करें मैं क्यों ये बात कर रहा हूँ। मैदान खाली हो जाते हैं, इंसान एक सांस की मार है, मैदान खाली हो जाता है। मैदान की बात नहीं है, बात मुल्क की है, बात निज़ाम की है और बात इस मुल्क के 24 करोड़ अवाम की है कि उनका क्या बनेगा। शाह साहब, ये जो भाई ने सवाल पीटीआई में जा रहे हैं क्या, कुछ इस तरह की खबरें दे रहे करते हैं? यार, मेरी उनसे 6 साल से मुलाकात नहीं हुई, अपनी क्या राय है? मैं राय नहीं दे सकता इस बात। अच्छा, आप कह रहे हैं कि मौजूदा हालात में तो इलेक्शन तो आप नहीं लड़ रहे, क्या हालात से खौफजदा हो गए क्योंकि आप पिछले इलेक्शन में आपको हरा दिया गया था, या मिफ्ता इस्माइल और मेरे भाई, मुस्तफा नवाज की दोस्ती की वजह से हालात, इलेक्शन नहीं लड़ रहे? मेरा कोई दावा नहीं है, बट हालात से खौफजदगी नहीं होती है। अगर मियां साहब ने जितना मेरा इलेक्शन इस दफा आसान है, जिंदगी में कभी नहीं था। अगर मियां साहब आपसे मुलाकात करते हैं और वो आपको इलेक्शन लड़ने की दावत देते हैं, फिर क्या होगा? क्योंकि वो मुलाकात ये मफरूज़े पर मबनी सवाल मैं नहीं दे सकता। मैंने एक फैसला कर दिया है, उस फैसले से मैं पीछे नहीं हट सकता। सर, आपकी लंदन में तो मुलाकातें हुई, यहाँ कोई आपको मियां साहब की तरफ से कोई दावत मिली है मुलाकात की? नहीं, वो कल हुक्म करें, मैं 4 घंटे लगते हैं इस्लामाबाद से लाहौर तक मैं चला जाऊँगा, लेकिन कुछ उसमें आगे बहस की गुंजाइश नहीं है मेरे फैसले। इलेक्शन में हिस्सा ना लेने की वजह क्या है? मतलब इस वक्त जो सियासी मामला जो है या कोई एस्टेब्लिशमेंट के मामला आपको जो है वो बेहतर नहीं लग रहे, क्या वजूहत है? सिर्फ 41 टीवी प्रोग्रामों पर बता चुका हूँ कि क्यों नहीं। अब भी फिर आपको बता देता हूँ कि जो आज मुल्क की सियासत है, मेरा उससे इत्तेफाक नहीं है। सियासत इक़्तिदार के लिए ज़रूर होती है, लेकिन इक़्तिदार बराए इक़्तिदार नहीं होती। जब सियासत का मकसद सिर्फ इक़्तिदार रह जाए, फिर मामला बनता नहीं है। मुझे आज इक़्तिदार की सियासत नज़र आती है, इसका हिस्सा मैं नहीं बनना चाहता। ये इलेक्शन कुछ नहीं देंगे, ये बात याद रखें। अगर आप आज आपने तय ना किया कि मुल्क आगे कैसे चलेगा, ये इलेक्शन मजीद इंतशार का बायस होगा। नहीं, मैं कह रहा हूँ इलेक्शन ज़रूर कराएं, इलेक्शन के बगैर गुजारा नहीं है। इलेक्शन कराएंगे, बगैर आगे का रास्ता तय किए तो खराबी होगी। इलेक्शन नहीं कराएंगे, उससे बड़ी खराबी होगी। रास्ता कौन सा तय करना है? रास्ता क्या तय करें? रास्ता कौन सा तय करें इलेक्शन से पहले, वो तो बताइए। ये इंसाफ का रास्ता तय कर लें, मईशत का रास्ता तय कर लें, मुल्क में इदारों के दरमियान ताल्लुकात का रास्ता तय कर लें, मुल्क के अवाम के लिए क्या करेंगे ये रास्ता तय कर लें। आज 4 महीने से इंटरिम गवर्नमेंट है, किसी ने बात की है मुल्क के अवाम की, मुल्क की मईशत की, मुल्क के मसाइल की हल की? कोई कहता है लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, सबको इक़्तिदार चाहिए, इक़्तिदार से मसला हल नहीं होगा। तो सर, इस वक्त जो नून लीग की इलेक्शन लड़ने की मुहिम है, तो वो भी सिर्फ इक़्तिदार की जंग ही लग रही है आपको? देखिए, मैं कह रहा हूँ सब आज इक़्तिदार की बात कर रहे हैं, मुझे अवाम के मसाइल की हल की बात नज़र नहीं आती। ठीक है, बिल्कुल। कराची में साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि साबिक चेयरमैन नैब अवाम से माफ़ी मांगे, शायद बचत हो जाए, नैब रहा तो मुल्क नहीं चलेगा।